अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। शेरबीन के सामीन को अशफाक लोन का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। जम्मू में सियासी सरगर्मियां तेज, वादी के मुख्तलिफ इलाकों में लोग बिजली महकमे से नाला, बड़गाम जिले में गैर कानूनी कानकनी धड़ल्ले से जारी, और किश्तवाड़ जिले में तालीमी ढांचे को मजबूत करने की मांग। मौज़ूआत की तफसील जरा देर बाद। क्या आप बिजनेस की तरक्की को लेकर हैं फिक्रमंद? अरे रेडियो पे दें इश्तिहार और बढ़ाएं अपना कारोबार। अब फिक्र की क्या बात, जब है कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस का साथ। के सालाना प्रीमियम पर आपको 2 लाख तक का एक्सीडेंटल और लाइफ इंश्योरेंस कवर मिल सकता है। जीरो बैलेंस पर आप बैंक में जनधन अकाउंट। शेरबीन आप आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव और एफएम के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ डीटीएच और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पे सुन रहे हैं। समन जम्मू डिवीजन में गुज़श्ता चंद रोज से सियासी सरगर्मियों में तेजी आने लगी है। वाज़ेह है कि कांग्रेस ने हमारी रियासत हमारा हक की जो मुहिम वादी से शुरू की थी, वो अब जम्मू में बड़े पैमाने पर आगे बढ़ रही है। कांग्रेस लीडरान ने इस मुहिम के सिलसिले में जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले लोगों को एतमाद में लेना शुरू किया है। दरअसल पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पीडीपी अपने यौम तासीस के सिलसिले में जम्मू में कई तकारीब का एहतमाम कर रही है। याद रहे कि पार्टी ने अभी चंद रोज पहले इसी सिलसिले में शेर कश्मीर पार्क श्रीनगर में एक बड़ी तकरीब का इनेकाद किया था। इसी दौरान भारतीय जनता पार्टी के लीडरान जम्मू शहर के मुख्तलिफ अवामी मुद्दों को लेकर इंतजामिया के साथ करीबी राबिते में हैं। एक रिपोर्ट के साथ जम्मू से जावेद मेहराब। जम्मू शहर में आजकल सियासी पार्टियों की गहमा गहमी जारी है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी हमारी रियासत हमारा हक की मुहिम को घर घर और यहाँ के बाजारों में पहुंचा रही है, वहीं आज पीडीपी के 26वें फाउंडेशन डे के मौके पर खुद पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती यहाँ पार्टी हेडक्वार्टर के नजदीक पार्टी कारकुनान और लीडरान की जानिब से मुनक्कद किए गए जलसे में खिताब करती नजर आई। वहीं भाजपा कल यानी 31 जुलाई को पार्टी के 9 मेंबरान असेंबली ने जम्मू में अमन कानून को बनाए रखने के मुद्दे मुख्तलिफ मसाइल को लेकर इंस्पेक्टर जनरल जम्मू और पुलिस के आला अफसरान से मुलाकात की। यूं कहिए कि यहाँ जम्मू में बरसात की बारिश के बावजूद सियासत गरमाई हुई है। बात पीडीपी की करें तो जम्मू के पीडीपी हेडक्वार्टर पर एक जलसा मुनक्कद हुआ। जलसे से खिताब करते हुए पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने मुफ्ती मोहम्मद सईद के 3 बरस की सरकार और उनके अपने वक्त में वजीर आला के तौर पर किए गए काम का जिक्र किया। वहीं मरकजी सरकार की नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में हर तरह के जखायर के बावजूद, बेहतर ह्यूमन रिसोर्स होने के बावजूद यहाँ बेरोजगारी और गुर्बत से लोगों को जूझना पड़ रहा है। उन्होंने मरकजी सरकार से जम्मू कश्मीर के इज्जत और एहतराम को बहाल करने की मांग की और वहीं जम्मू के लोगों को मजहबी बुनियादों पर अपनी तर्ज फिक्र बदलने की भी नसीहत दी। जलसे में खत्ते के तमाम सीनियर लीडरान भी मौजूद थे। बात अब कांग्रेस की करें तो कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडरान रमन बल्ला, योगेश साहनी, वेद महाजन ने हमारी रियासत हमारा हक की मुहिम को आगे बढ़ाते हुए आज
रेजिडेंसी रोड पर स्पेशल टूरिस्ट टैक्सी एसोसिएशन के और एयरपोर्ट टैक्सी एसोसिएशन के मेंबरान के साथ चाय पे चर्चा की मुहिम के तहत मुलाकात की और उनसे उनके मसाइल सुनकर कांग्रेस पार्टी की रियासत बहाल करने की मांग के बारे में अपनी बात रखी। बाद में स्पेशल टैक्सी टूरिस्ट एसोसिएशन के सदर इंद्रजीत शर्मा ने लीडरान को यकीन दिलाया कि वो पूरी ताकत के साथ रियासती बहाली की मांग पर कांग्रेस पार्टी को अपना सपोर्ट देते हैं और मुहिम के साथ साथ रहने का वादा भी देते हैं। वहीं भाजपा भी जहां कांग्रेस की मुहिम हमारी रियासत हमारा हक की मुहिम का अभी तक कोई खास जवाब नहीं दे पाई, तो पार्टी के 9 मुंतखब मेंबरान ने कल 31 जुलाई को यहां जम्मू के बिगड़ते अमन कानून जिसमें चोरियां, चैन स्नैचिंग और एक्सीडेंट शामिल हैं और मुख्तलिफ मसाइल को लेकर जम्मू में हो रही पुलिसिंग पर इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जम्मू से मुलाकात की और उनसे जम्मू के कई लोकल मसाइल पर बेहतर पुलिसिंग करने का मशवरा भी दिया और उनसे मुलाकात भी की। कुल मिलाकर जम्मू में सियासी पार्टियां मुद्दों के साथ आगे आ रही है ताकि लोगों के दरमियान अपनी साख और पहचान को बरकरार भी रखा जाए और सियासी मुद्दे और मांगे भी उठाई जाए। जम्मू से जावेद मेहराब की रिपोर्ट आपने सुनी। वाज़ेह है कि पीटीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने जम्मू में अपने खिताब के दौरान जम्मू के लोगों को ताकीद की कि वो मुनाफिकाना सियासत का शिकार न बने। मुफ्ती साहब ये समझते थे कि जो जम्मू कश्मीर की समस्या है, जो जम्मू कश्मीर में शांति नहीं है, जो जम्मू कश्मीर के हालात खराब हैं, वो बहुत बड़ी वजह है जम्मू कश्मीर में तरक्की क्यों नहीं हो रही है। जम्मू कश्मीर एक ऐसी रियासत है, हमारा पानी पूरे मुल्क को बिजली देता है। हमारे यहाँ नीलम है, नीलम जो बहुत महंगा पत्थर माना जाता है। हमारे यहाँ मार्बल निकलता है। हमारे यहाँ जो नौजवान पढ़े लिखे हैं पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा तेज दिमाग रखते हैं, फिर भी हम पिछड़े हुए क्यों हैं। तो मुफ्ती साहब कहते थे जो जम्मू कश्मीर की समस्या है उसका समाधान दिल्ली में तो बाद में, पहले जम्मू से निकलना चाहिए। हम लड़ते लड़ते इतने कमजोर हो गए हैं कि हमारा गरीब दिन ब दिन गरीब से गरीब होता जा रहा है और 2-3 अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, आप सबको पता है उनका नाम, आप सब जानते हैं उनका नाम क्या है, जो अमीर होते जा रहे हैं मगर गरीब गरीब से होता जा रहा है। सबसे ज्यादा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में, शराब बेचने वाला बाहर का पिलाते जम्मू वालों को है। हमारी माइंस जो गरीब लोग यहाँ निकालते थे बाजरा रेत उसे, वो भी बाहर वालों को, ठेके बाहर वालों को, बेरोजगारी जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए। तो कैसे चलेगा यह सब, इसका इलाज करना है। तभी मुफ्ती साहब कहते थे जम्मू और कश्मीर के लोगों को एक साथ चलना पड़ेगा। पीटीपी सदर महबूबा मुफ्ती का जम्मू में खिताब। और अब बात करते हैं महकमे बिजली के ताल्लुक से। महकमे बिजली के खिलाफ गुज़श्ता चंद माह के दौरान शहरबीन को कई तरह की शिकायत मिल चुकी हैं। जहां आम शिकायत बिजली की कमियाबी या गैर एलानिया कटौती की निस्बत से रही हैं, वहीं गुज़श्ता 1-2 हफ्तों से बिलिंग के ताल्लुक से ये शिकायत आ रही हैं कि महकमे ने जो मोबाइल एप्लीकेशन दस्तयाब कराए हैं वो अमूमन नाकिस पाए जाते हैं और उनके जरिए बिल जमा कराने में कई तरह की दिक्कतें पेश आती हैं। इसी दौरान बारामुल्ला, बड़गाम और जनूबी कश्मीर के चंद एक जिलों से शिकायत आई है कि महकमा छोटे छोटे बकायाजात के लिए भी सार्फिन के कनेक्शन काट देता है और यूं सार्फिन को गुनागो मसाइल का सामना करना पड़ता है। घरेलू सार्फिन सवाल करते हैं कि अगर सरकारी महकमों के करोड़ों रुपए के बिल वाजिबुल अदा होने के बावजूद उनके कनेक्शंस पर कोई असर नहीं पड़ता, फिर 2-2.5 हजार का बकाया बिल महकमे को कनेक्शन काटने पर क्यों मजबूर करता है। इसी तनाजुर में बारामुल्ला से करामत कयूम। महकमा बिजली ने जिला बारामूला में सार्फिन का जीना हराम कर दिया है। 2000 से जायद जिसकी भी रकम बकाया थी, रात को 1 बजे उसकी बिजली बेमिना से काट दी जाती है। हाल ही में बारामूला के अक्सर इलाकों में यही सूरत हाल देखने को मिली। तफसीलात के मुताबिक गुजरपट्टी ब्रनवारी खादनियार बारामूला, जहां पूरी आबादी एसटी के जुमरे में आती है और पूरी बस्ती बीपीएल और एएवाई राशन कार्ड होल्डर्स हैं, इस पूरी बस्ती की बिजली 10 रोज बंद रही। इन लोगों को ऑनलाइन बिल भरने
کا تصور ہی نہیں ہے۔ اس طرح شیروانی کالونی خواجہ باغ میں ایک صارفین سعید اللہ میر نے 5,000 روپے یکم جولائی کو آن لائن بھر دیے، 2,000 روپے بقایا تھے۔ اچانک 28 تاریخ کی رات کو 1 بجے بجلی کاٹ دی گئی۔ جب اس نے بجلی کے دفتر سے رابطہ کیا تو کہا گیا کہ آپ کے 5,000 جمع نہیں ہوئے ہیں اور آپ کو 14,000 روپے بقایا ہیں۔ تو اس نے 14,000 روپے آن لائن بھر دیے۔ جب اس نے اصرار کیا کہ 14,000 روپے کیسے ہیں تو اس کو بتایا گیا اس نے میٹر میں حکم کی ہے اور اس کا جرمانہ 7,000 لگایا گیا ہے۔ جب اس آدمی نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے تو ایک ویڈیو دکھایا گیا۔ جب اس نے اس ویڈیو کی جگہ سے انکار کیا تو ویڈیو اٹھانے والے سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ یہ دلنا کا ہے۔ اس طرح اس صارفین کو اب اپنے 7,000 روپے واپس لینے کے لیے مہینے بھر دفتروں کے چکر کاٹنے ہیں۔ غلطی محکمہ بجلی کی اور سزا صارفین کو۔ ایسے کئی واقعات ہر روز بجلی دفتروں میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ محمود کی ٹوپی احمد کے سر پہ۔ اتنا ہی نہیں، تحصیل شہری ناروا میں زنڈ فرن کے غلام نبی ملک، نذیر احمد ملک، اشفاق احمد ملک، شہری کے منظور احمد میر، محمد امین ڈار، کالنی باغ کے گلزار احمد زرگر، رفیع آباد میں عبد المجید خان راؤچا، محمد افضل شیخ راؤچا، فتح پورہ بارہمولہ سے عبد الرحمان تانترے، اسی طرح ہزاروں صارفین بجلی نے شہربین کو فون کر کے بتا دیا کہ ان کو 2,000 سے زائد جس کا بھی بل بقایا تھا اس کی بجلی کاٹ دی گئی۔ جب محکمہ بجلی کے افسران سے دریافت کیا تو انہوں نے اپنا نام ظاہر کیے بغیر بتایا اوپر سے ہی ہدایت ہے اور یہ بیمنا سے ہی بجلی کاٹ دی جاتی ہے۔ ان ملازمین اور افسران کا کہنا تھا کہ وہ دباؤ میں کام کر رہے ہیں، ہر روز حکم نامے فیس وصول کرنے کے لیے نکالے جا رہے ہیں۔ تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ جن محکمہ جات کے پاس کروڑوں روپے بقایا ہے ان کی بجلی نہیں کاٹی جاتی ہے۔ یہاں یہ آپ کو نمونے کے طور پر بتا دیں گے کہ محکمہ ٹورزم کے پاس مارچ 31/2025 تک ایکو پارک بارہمولہ کے 2,64,00,000 روپے محکمہ بجلی کی طرف واجب الادا ہے، مگر بجلی سپلائی جاری ہے۔ یہ ایک سب ڈویژن کی فیس کے برابر ہے۔ ایسے بہت سے محکمے ہیں جن کے پاس کروڑوں روپے بقایا ہے۔ محکمہ نے جو آن لائن اپلیکیشن رکھی ہے اس کے بارے میں اگر قصبہ جات میں لوگوں کو علم ہے، دور دراز علاقوں جہاں انٹرنیٹ یا فون کی سہولیات میسر نہیں ہے ان لوگوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکومت نے اس طرح باقی محکموں کا بھی حال بنا دیا ہے۔ آن لائن کرنے سے پہلے حکومت کو بنیادی ڈھانچے کو مضبوط بنانا چاہیے تھا اور لوگوں کی جانکاری کے لیے کیمپس منعقد کرنے چاہیے تھے۔ بارہمولہ سے کرامت قیوم کی رپورٹ آپ نے سنی۔ ہم نے اس معاملے کے تعلق سے چیف انجینئر کے پی ڈی سی ایل کشمیر نثار احمد لون سے بات کی، جنہوں نے اپنا رد عمل یوں ظاہر کیا۔ اس میں یہ کہوں گا جو ریسنٹ ڈسٹربنس ہوئی تھی اس کی وجہ سے تھوڑا ایپس میں ہمیں ایشوز تھا، بٹ ایز آف ناؤ ایپس آر فنکشن پرفیکٹلی۔ میں ایز اے کنزیومر بھی آیا ریسنٹ میں نے بھی اس مہینے کا بھر دیا، بٹ ایپس آر فنکشنل ایز آف ناؤ، دوز آر فنکشنل۔ اب جہاں تک یہ تعلق رہا کہ ہمیں جو ڈسکنیکشنز ہوتے ہیں اس میں ریزن یہ رہتا ہے کہ ان کے پاس آؤٹ اسٹینڈنگ کافی رہتی ہے، تو اس وجہ سے ڈسکنیکشنز بی اٹ ریموٹ اور مینولی۔ ہمارے پاس بارہمولہ ضلع سے رپورٹ ہے کہ شیروانی کالونی بارہمولہ میں، کھادنیار کے علاقے میں، رفیع آباد کے علاقے میں اور کئی سارے علاقوں میں، اور یہاں بڑگام ضلع میں نوگام کا جو علاقہ ہے، نوگام سری نگر کا علاقہ ہے وہ بڑگام ضلع میں پڑتا ہے، وہاں کے کئی سارے علاقوں میں تھوڑی سی پیمنٹ باقی تھی، 2,000 کے آس پاس، 2,500 کے آس پاس کی پیمنٹ باقی تھی، اس پر بجلی کاٹ دی گئی۔ عام لوگوں کے بھی نالج میں بھی یہ ہے کہ کئی سارے محکمے ایسے ہیں کہ جن کے کروڑوں کے بل التوا میں ہیں لیکن ان کی بجلی چل رہی ہے وداؤٹ اینی ڈسرپشن، لیکن عام صارف کی 2,000 کی 2,500 کے بل باقی ہے تو وہ بجلی کاٹ دی جاتی ہے۔ جہاں تک یہ جو ہے ڈومیسٹک کنزیومرز ہمارے ہیں یا جہاں پہ بھی کمرشل انسٹالیشن کوئی ہوتی ہے، 2,000 پہ آپ کو کوئی بجلی نہیں کاٹتا ہے۔ اٹ از اونلی جن کے پاس ہیوج آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، سال میں اس نے ایک دفعہ بھرا بعد میں بھرا نہیں، وہ پائل اپ کوئی 10,000 ہو گیا، کوئی 20,000 ہو گیا، تو اٹ از ناٹ کہ 2,000 پہ ہم کاٹتے ہیں، اٹس ٹوٹلی فالس۔ 2,000 پہ ہم ایون جو ہمارے ریموو ڈسکنیکشنز ہوتے ہیں 2,000 اباؤٹ 10,000 اگر ہم اسٹارٹ بھی کریں۔ جیسے ابھی 10 کنزیومرز ہے، 10 کنزیومرز میں مانیے 8 کا آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، لیکن ہم کنسنٹریٹ کرتے ہیں جہاں پہ ہائر کمپوننٹ ہوتا ہے، جہاں سے ہمیں زیادہ ریونیو آ جائے، اٹس ناٹ کہ 2,000 پہ کاٹیں گے۔ کچھ علاقوں سے یہ شکایت ہے کہ بجلی کاٹ دی گئی، اس کے بعد یہ چارج لگا لیا گیا کہ آپ نے میٹر ٹیمپرنگ کر لی ہے یا میٹر لاس کا کوئی شکایت آئی،
پھر معلوم ہوا کہ ابھی بارامولہ سے ہی ہمیں شکایت ملی ہے شیروانی کالونی سے کہ وہاں پر جو ویڈیو شوٹ کیا گیا تھا وہ کسی اور علاقے کا تھا، وہ دلینا علاقے کا ویڈیو تھا. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جہاں تک میں یہ کہوں گا کہ جو سمارٹ میٹرز لگے ہیں ان میں جو ریموٹ ڈسکنیکشنز ہوتے ہیں 2000 کے اس میں ہم دیکھ لیتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا 10,000 سے علاوہ ہو یا 15,000 سے علاوہ، تبھی جن کے پاس ہیوج آؤٹ اسٹینڈنگ رہتی ہے اس میں ریموٹ ڈسکنیکشن کا آپشن رہتا ہے، چونکہ ہمیں ساتھ ہی یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے ہم کتنی بجلی دے رہے ہیں، کتنا ہمارا ریونیو بھی آ رہا ہے، اس پہ بھی یہ بڑا امپورٹنٹ رہتا ہے. یہ دونوں چیزیں چلے، بجلی بھی ہم دیں اور لوگ ہمارے سے تعاون کریں ریونیو دینے کے لیے. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہم جہاں پہ آؤٹ اسٹینڈنگ رہتی ہے لوگوں کے پاس ہم نے اس پہ ایکٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ ہمیں ریونیو بھی آگے ساتھ ساتھ چلے. اوور آل جو AT&C پکچر رہتی ہے کہ ہم نے ہماری بلنگ ایفیشنسی کیا رہی ہے، ہم نے کتنا پمپ ان انرجی کتنی پمپ ان سسٹم میں کی اور ریئلائزیشن کیا ہوئی ہے لوگوں کی طرف سے، ریونیو ہم نے کتنا کلیکٹ کیا، وہ بڑا امپورٹنٹ رہتا ہے. باقی اس میں کوئی یہ کہے میجرلی اٹ از کہ وی ہیو ٹو کنسنٹریٹ آن بلنگ ایفیشنسی ایز ویل ایز ریونیو ریئلائزیشن. اور جہاں تک ان ڈپارٹمنٹس کا تعلق ہے یا ان اداروں کا تعلق ہے جن کے کروڑوں کے بل واجب الادا ہیں، ان کے بارے میں کیا آپ کا ڈپارٹمنٹ کہتا ہے؟ اس میں بھی ہم وی آر سیریسلی فالوئنگ دس ایشو آلسو کہ جہاں ہمارے پاس ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے پاس بی ایٹ پولیس بی ایٹ اریگیشن ڈپارٹمنٹ، میرے پاس اس ٹائم فگرس نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ وی آر ریئلائزنگ اے گڈ ریونیو فرام دا ڈپارٹمنٹس آلسو. ایسا نہیں ہے کہ بالکل نہیں دے رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. یہ تھے چیف انجینئر KPDCL کشمیر نثار احمد لون. شہربین جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. سنو نا، ہاں سوچ رہا ہوں اپنا بزنس کیوں نہ بڑھا لوں. تو روکا کس نے ہے؟ ہاں روکا تو کسی نے نہیں، پر سمجھ نہیں آ رہا کہ مدد کس سے مانگوں. مجھ سے. تم سے؟ تو اچھا بتاؤ پھر. آکاشوانی ہے نا، میں نے سنا ہے اس کا نیٹ ورک دیش بھر میں پھیلا ہے. پر اس سے میرا کیا فائدہ؟ دیکھو فائدہ ہے، جس شہر میں چاہو وگیاپن کی مدد سے اپبھوکتاؤں تک پہنچ جاؤ. پر اب یہ بھی تو بتا دو کہ آکاشوانی سے سمپرک کیسے کروں. بہت آسان ہے، میں بتاتی ہوں، نمبر نوٹ کرو 9018074333. 9018074333. جموں کشمیر کے ہر گھر کی آواز شہربین آپ آکاشوانی سری نگر سے میڈیم ویو اور FM کے علاوہ آکاشوانی کپواڑہ اور بھدرواہ کے ساتھ ساتھ DTH اور آکاشوانی کے موبائل ایپ پہ سن رہے ہیں. وادی کے مختلف علاقوں سے گزشتہ چند ماہ کے دوران انسانی آبادی والے علاقوں میں جنگلی جانوروں کی ہڑبوں کے تعلق سے متواتر شکایات ملی ہیں. انسانی بستیوں میں جنگلی جانوروں کی موجودگی نے متعلقہ آبادی کو خوف و ہراس میں مبتلا کیا ہوا ہے. واضح رہے کہ محکمہ وائلڈ لائف میں افرادی قوت کی خاصی قلت پائی جا رہی ہے اور جنگلی جانوروں سے نمٹنے کا زیادہ تر بوجھ محکمے کے عارضی ملازمین ہی اٹھاتے ہیں. سو اسے ستم ظریفی ہی کہیں گے کہ یہ عارضی ملازمین پچھلے 7 ماہ سے مسلسل اپنی تنخواہوں سے محروم ہیں. یہ عارضی ملازمین اپنی رداد کچھ یوں بیان کرتے ہیں. میرا نام محمد یوسف گوجر ہے، میں کنٹرول روم میں کام کر رہا ہوں، پراگ گلشن پورہ میں رہتا ہوں، رینج کھانا گونڈ میں کام کر رہا ہوں، ڈویژن ہمارا شپیہ ہے. پچھلے 7 مہینہ سے ہم کام کرتے ہیں، ہم کو 15 سال پچھلے ہو گئے ریسکیو کنٹرول روم میں کام کرتے ہیں ڈسٹرکٹ پلوامہ اور ترال میں، سب ڈویژن ترال میں. بس کسی فیصلہ ہوتا ہے یا ریچ ہوتا ہے، ہم سینے تاڑ کر ہم جنابی ان کو پکڑنے میں ہم رات دن 24 کرتے ہیں. آپ نے دیکھا بھی ہوئے گا، کل پرسوں ہم نے ایک وہاں تیندوا ایک جناب ٹریس کیا ہے بہت مشکلات سے، مگر بدقسمتی سے ہماری جو تنخواہ ہے، ہماری تنخواہ ہم کو پچھلے 7 مہینے ہو گئے ہم جو تنخواہ نہیں دے پائے. ہم بہت سفر کرتے ہیں، ہمارے جو ہمارا بچے ہیں اس وقت ہم مصیبت کے شکار ہو گئے ہیں. اس وقت ہم ڈیوٹی پر ہیں، ہم رات اور دن بھی ڈیوٹی 24 گھنٹے دیتے ہیں ریسکیو کنٹرول روم میں اور فل ٹائم ٹائگر لیبر ہم سر کام کرتے ہیں. مگر بدقسمتی جس وقت بھی ہم اپیل کرتے ہیں گورنر صاحب کو اور اپنے چیف منسٹر صاحب محمد عبداللہ صاحب کو یا اپنا چیف وارڈن صاحب کو میں ریکویسٹ کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ جو ریسکیو کنٹرول روم ہے ان کو تنخواہ دے دیجیے، یا ان کو اگر نہیں تنخواہ نہ پلانے میں ان کو تنخواہ دے دیجیے. ہم ہمارا گھر کیسے چلے گا. وائلڈ لائف محکمے کے عارضی ملازمین اپنی داستان بیان کر رہے تھے. یاد رہے کہ یہ ملازمین 7 ماہ سے لگاتار اپنی تنخواہوں سے محروم ہیں.
इधर खान साहब हल्के में सेहत, तालीम और समाजी बहबूद के शोबों में जारी और मुस्तकबिल के तरक्याती मंसूबों के सिलसिले में आज सिविल सेक्रेटेरिएट श्रीनगर में एक आला सतही इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास की सदारत वजीर बराए सेहत, तालीम और समाजी बहबूद सकीना इत्तू ने की। ये इजलास MLA खान साहब एडवोकेट सैफुद्दीन भट्ट की सिफारिश पर तलब किया गया था। इजलास में कमिश्नर सेक्रेटरी हेल्थ, सेक्रेटरी तालीम, डायरेक्टर फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, डायरेक्टर प्लानिंग डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग महकमा हेल्थ और जिलाई सतह के मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास का बुनियादी मकसद मुतल्लिका वजीर के अनकरीब खान साहब के सरकारी दौरे की तैयारी और एजेंडे को हतमी शक्ल देना था। इस मौके पर MLA खान साहब एडवोकेट सैफुद्दीन भट्ट ने हल्के में जारी और मुजवज़ा अहम तरक्याती मंसूबों और अवामी फलाही स्कीमों पर एक जायजा पेश किया। समन किश्तवाड़ जिले के बाशिंदे अरसे दराज से मुतालबा कर रहे हैं कि वहां खवातीन के लिए एक डिग्री कॉलेज कायम किया जाए, मगर बदकिस्मती से इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। इधर जिले में 850 से जायद सरकारी स्कूल हैं, अलबत्ता इनमें से बाज अभी भी प्राइवेट इमारतों में काम कर रहे हैं। जिले में तदरीसी और गैर तदरीसी अमले की भी खासी किल्लत पाई जा रही है, जिसकी वजह से स्कूलों में दर्स व तदरीस का काम मुतासिर होता है। एक रिपोर्ट के साथ किश्तवाड़ से मुश्ताक देव। किश्तवाड़ में तालिबान उलूम को बेहतर आला तालीम के हुसूल के लिए 4 डिग्री कॉलेज कायम किए गए हैं, जो कस्बा किश्तवाड़, पाडर, मड़वा और छात्रों में कादरे मुयसर सहूलियात व अमला के काम कर रहे हैं। अगरचे इनमें कहीं इमारत व कहीं अमला वगैरह की कमियां भी पाई जा रही है। इन सरकारी डिग्री कॉलेज में तलबा व तालिबात यकजा होकर सिलसिला तालीम जारी रखे हुए हैं। अगरचे किश्तवाड़ के लोगों ने साबिका व मौजूदा सरकार से बारहा मुतालबा किया है कि किश्तवाड़ जिला में भी एक डिग्री कॉलेज बराए खवातीन कायम किया जाए, जिसकी काफी ज्यादा जरूरत महसूस की जा रही है। ताहम अभी तक इन शोबों ने किसी ने सुनी ही नहीं और इस तरह से कई हुसूल तालीम के मुतलाशी बच्चों और बच्चियों को सिलसिला तालीम आगे बढ़ाने का मौका ही नहीं मिल पा रहा है। शहरबीन को हासिल मालूमात के मुताबिक इस वक्त जिला किश्तवाड़ के तालीमी जोन द्राक्षाला में सरकारी प्राइमरी स्कूल 67, मिडिल स्कूल 56, हाई स्कूल 10 और 4 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है। जोन इंदरवाल में सरकारी प्राइमरी स्कूल 97, मिडिल स्कूल 55, हाई स्कूल 12 और 3 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम कर रहे हैं। तालीमी जोन किश्तवाड़ में सरकारी प्राइमरी स्कूल 54, मिडिल स्कूल 57, हाई स्कूल 8 और 6 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है। तालीमी जोन मड़वा में सरकारी प्राइमरी स्कूल 56, मिडिल स्कूल 44, हाई स्कूल 9 और 3 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है। जोन नागसिनी में सरकारी प्राइमरी स्कूल 50, मिडिल स्कूल 49, हाई स्कूल 9 और 3 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम कर रहे हैं। जोन पाडर में सरकारी प्राइमरी स्कूल 29, मिडिल स्कूल 23, हाई स्कूल 7 और 2 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है, जबकि जोन वाड़वन में सरकारी प्राइमरी स्कूल 12, मिडिल स्कूल 12, हाई स्कूल 3 और 1 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है। निजी तौर पर जिला भर में 84 प्राइमरी स्कूल, 87 मिडिल स्कूल, 11 हाई स्कूल और 4 हायर सेकेंडरी स्कूल कायम है। ये सरकारी स्कूल इस वक्त 607 सरकारी इमारत और 134 निजी इमारत में काम कर रहे हैं। अवाम का अमूमन और तलबा जो इन स्कूलों में जारी तालीम है का अक्सर कहना है कि उनके मुतालिका स्कूल में कुछ माहिर उस्ताद व दीगर अमले की कमियों की वजह से उनकी तालीम बुरी तरह से मुतासिर हो रही है। बावजूद मुतालबात के इन कमियों को दूर करने की तरफ मुतालिका हुकाम या जिला इंतजामिया तवज्जो ही नहीं दे रही है। जिला किश्तवाड़ में कायम सरकारी स्कूलों में इस वक्त प्रिंसिपलों की 4 असामियां, हेडमास्टरों की 27, जोनल एजुकेशन ऑफिसर की 2, ZDPOs की 4 और मास्टर्स की 115 जगह खाली हैं। आज के इस इल्मी व तहकीकी दौर में भी अगर स्कूलों में जरूरत के मुताबिक अमला तैनात न हो, लेबॉर्ट्रीज व लाइब्रेरीज का तहत हो, स्कूली इमारत की कमी या खस्ताली हो, तो समझा जा सकता है कि यहाँ के तालीमी निजाम के साथ नाइंसाफी बरती जा रही है। किश्तवाड़ से मुश्ताक देव की रिपोर्ट आपने सुनी। हाल ही में मरकजी सरकार ने जम्मू कश्मीर के लिए 10,500 करोड़ रुपए के प्रोजेक्टों को मंजूरी दी। इन प्रोजेक्टों का मकसद खास यूटी में बुनियादी ढांचे को मजबूत और मुस्तहकम बनाना है और मरकजी हुकूमत का यह फैसला एक काबिल सताइश इकदाम से ताबीर किया जा रहा है। लेकिन ऐसे प्रोजेक्टों का क्या कहिए कि जिनके DPR कब के तैयार हो चुके हैं, अलबत्ता अभी तक रुकुमात दस्तयाब नहीं हो पाई हैं। इसी सिलसिले में एक रिपोर्ट के साथ सैयद यासिर।
اگرچہ مرکزی سرکار نے حال ہی میں اعلان کیا کہ جموں کشمیر میں نئے فلائی اوور ٹنل اور نئی شاہراہیں تعمیر کیے جائیں گے جن پر قریباً 10,500 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے. ان میں سری نگر کے لیے اہم ترین فلائی اوور جو کہ جہانگیر چوک سے پارمپورہ تک تعمیر کیا جائے گا بھی شامل ہیں تاکہ جنرل بس اسٹینڈ پارمپورہ کی طرف لگاتار ہو رہی ٹریفک جامنگ پر قابو پایا جا سکے. عام لوگوں نے مرکزی سرکار کے فیصلے کا خیر مقدم کیا مگر ساتھ ہی لوگوں کا کہنا ہے کہ سری نگر شہر میں ٹریفک دباؤ کو کم کرنے کے لیے جن نئے فلائی اووروں کی تعمیر کا اعلان برسوں پہلے سرکار نے کیا تھا ان میں بیشتر پر ابھی تک کام شروع نہیں کیا گیا. ان میں ڈلگیٹ سے جہانگیر چوک تک کے اہم فلائی اووروں کی تعمیر کے علاوہ پرانے شہر کے صفا قدل ابلا برج سے ٹی آر سی کراسنگ تک شالا ٹینک اور سری نگر کے دوسرے کئی مقامات پر فلائی اووروں کی تعمیر کا فیصلہ بھی لیا گیا تھا. اس کے علاوہ کچھ فلائی اووروں کی ایکسٹینشن کا بھی منصوبہ بنایا گیا تھا جن کا ڈی پی آر وغیرہ بھی بنایا گیا تھا مگر اس کے باوجود ان فلائی اووروں پر ابھی تک کام شروع نہیں کیا گیا. واضح ہے کہ ڈلگیٹ سے جہانگیر چوک بٹمالو کمرواری رام باغ باغات کراسنگ ابلا برج وغیرہ علاقے سری نگر میں ٹریفک جامنگ کے ہاٹ سپاٹس بن گئے ہیں جو عام لوگوں کے لیے شدید تکلیف دہ بن گئے ہیں. سرکاری اعداد شمار کے مطابق سری نگر میں روزانہ قریب 4 لاکھ گاڑیاں چلتی ہیں مگر سڑکیں تنگ ہونے کے سبب سری نگر میں بیشتر مقامات پر ٹریفک جامنگ ہوتی ہیں. سید یاسر کی رپورٹ آپ نے سنی. ادھر انس ادبی فورم کی طرف سے آج ایک مقامی ہوٹل میں ایک بزم کا انعقاد کیا گیا. اس بزم کی سرپرستی معروف شاعر شہناز رشید نے کی. اس موقع پر ڈاکٹر شبنم اشائی، نکھت نظر، رنجور تلگامی، فیاض تلگامی، سید بشارت بخاری، عادل اشرف، واحد رضا، انجلی شہزاد منظور، ڈاکٹر مبارک لون، ساغر نذیر اور توصیف رضا شریک ہوئے. اسی دوران ہمیں شوپیاں سے فیاض وانی کی اطلاع ملی ہے کہ کشمیر پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ یعنی کے پی ڈی سی ایل کے ایک ڈیلی ویجر کام کرنے کے دوران آج دانگام میں کرنٹ لگنے سے جام بحق ہوا. اس کی شناخت چکورا شوپے کے محمد یعقوب کے طور پہ ہوئی ہے. اور پروگرام کے آخر میں یہ خبر کہ ساگر کلچرل فورم سکر پٹن کی جانب سے آج مکتب محلہ گنڈ خواجہ قاسم میں ایک حسینی مشاعرے کا اہتمام کیا گیا. اس کے ساتھ ہی شہربین کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. پروگرام کے میزبان اور ایڈیٹر اشفاق لون اور سمینا